अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। 23 अक्टूबर 2022 को पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी अरशद शरीफ को नैरोबी के मज़ाफ़ात में बड़ी बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। इस हवाले से पाकिस्तान में तो मामला ठप नज़र आता है, लेकिन अच्छी खबर यह है कि कीनिया की हाई कोर्ट इंसाफ करती हुई नज़र आ रही है। कीनियन पुलिस और इदारों ने इस कत्ल को एक मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस यानी कि शनाख्त में गलती का केस करार दिया था, लेकिन आज कीनियन हाई कोर्ट ने इस हवाले से फैसला सुनाते हुए ये कहा है कि ये एक मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस नहीं था और इस हवाले से हर्जाना अदा करने का भी कहा है कि अरशद शरीफ साहब के अहले खाना को 2 करोड़ 17 लाख रुपए पाकिस्तानी हर्जाने के तौर पर अदा किए जाएं। और इस हवाले से कीनियन हाई कोर्ट ने गोली चलाने वाले पुलिस अफसरान और अहलकारों के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई का हुक्म दिया है। अलबत्ता पाकिस्तान में ये मामला आगे चलता हुआ नज़र नहीं आता। इंसाफ कीनिया की हाई कोर्ट तो देती हुई नज़र आ रही है, लेकिन बदकिस्मती से इस वक्त पाकिस्तान में सूरत हाल यह है कि जहाँ ये तासुर बनने लगता है कि कोई जज या कोई अदालत इंसाफ फराहम करना चाहती है, आइन और कानून पर अमल करना चाहती है, तो फिर उसके बाद मदाखलत के उनकी तरफ से इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने 25 मार्च को एक ख़त के ज़रिए ये बताया कि उनके ऊपर सख्त दबाव है कि जो सियासी नौइयत के मुकदमात हैं उनमें अपनी मर्जी के फैसले दिए जाने के लिए दबाव डाला जा रहा है। और साथ ही जैसे ही ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में टेकअप हुआ, इन 6 जजेस में से अब तक 4 जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस दायर कर दिए गए हैं। गुज़श्ता 96 घंटों में इस हवाले से बड़ी पेशरफ्त हुई। 3 जजेस जिनके नाम रेफरेंसेस में सामने आए हैं, जिनके हवाले से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भेजा गया, जस्टिस बाबर सत्तार, उसी रेफरेंस में जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर का नाम भी मौजूद है और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, उनके हवाले से तो एक हैरान कुन रेफरेंस दायर किया गया है। ये कहा गया है कि उनकी डिग्री जो है वो जाली है और उससे कराची से जो डॉक्यूमेंट्स और इस हवाले से सवाल जवाब जमा करवाया गया है। तो हैरान कुन बात यह है कि अगर पाकिस्तान की दूसरी सबसे बड़ी अदालत, एक आईनी अदालत, उसका जज इस मर्तबे के ऊपर, इस ओहदे के ऊपर किस तरीके से पहुंच गया, अगर ये इल्ज़ामात दुरुस्त हैं, क्या कोई भी यूनिवर्सिटी जो है उसने उस वक्त ये बात क्यों नहीं बताई? अगर डिग्री का कोई मामला था और एक ऐसा शख्स जो कि इस वक्त एक मुअज़्ज़ज़ ओहदे के ऊपर बराजमान है और जैसे ही वो ये केस सुनना शुरू करता है कि इस्लामाबाद के हल्का NA 47, 48 और 49, इसके हवाले से फॉर्म 45 मांगने का सिलसिला शुरू होता है, तो साथ ही पता चलता है कि इनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस आ रहे हैं, इनकी डिग्री जो है उसको मशकूक करार दिया जा रहा है और इस तमाम मामले के ऊपर हुकूमत खामोश तमाशाई नज़र आती है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस मामले पर बड़ा स्ट्रांगली रिएक्ट किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फुल कोर्ट जो है वो बैठा, उसने समाअत की, उसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी खुद मौजूद नहीं थे, लेकिन सोशल मीडिया पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खिलाफ कैंपेन चलाने वाले सहाफ़ियों समेत मुख्तलिफ इदारों के सरबराहान को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। साथ ही आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत ही अहम समाअत थी। इस्लामाबाद के तीनों हलकों में मुबैना धांधली के इल्ज़ामात, उसके ऊपर कार्रवाई जारी रखते हुए जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने आज जुर्माने भी आयद किए हैं, दोबारा बयान हलफी तलब किए हैं, फॉर्म 45 तलब किए हैं और साथ ही मामला अब फिर ऐसा लगता है कि जैसे जो लोग गलत बयानी करेंगे उनको अडयाला जेल भिजवाया जा सकता है और यही मामला हमें फुल कोर्ट की समाअत में तौहीन अदालत की कार्रवाई की तरफ और फिर इवेंचुअली जो है ज़िम्मेदारान को जेल भिजवाने की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। बट क्या एग्जैक्टली ऐसा ही होगा? क्योंकि जैसे ही हमने ये देखा कि ये मामलात हाई कोर्ट में और दीगर कोर्ट्स में टेकअप हुए तो जजेस के खिलाफ ही कार्रवाई जो है वो शुरू होती हुई नज़र आती है। कहीं पर ऑर्डिनेंस आ रहा है, कानून साजी हो रही है जजेस को रोकने के लिए, ये सारे मामलात चल रहे हैं। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फौजी अदालतों का केस वो भी आज ज़ेर समाअत था और इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने जो चंद रोज़ पहले समाअत हुई थी उसका तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया और उसमें यह कहा गया है कि लाहौर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जल्द बामानी मशावरत करें। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शुएब शाहीन साहब, माहिर कानून भी हैं। मुझे स्टूडियो ज्वाइन कर रहे हैं जनाब साकिब बशीर साहब। साकिब बशीर इज़ अ बोनाफाइड जर्नलिस्ट, हाई कोर्ट्स को और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कवर करते हैं। मुझे स्काइप के ज़रिए ज्वाइन कर रहे हैं अली गौहर बलोच साहब, मुस्लिम लीग नवाज से ताल्लुक़ है और आज टुवर्ड्स द एंड ऑफ द प्रोग्राम हमें कामरान मुर्जा साहब एंड हसन अयूब, जिनको आज नोटिस भी जारी हुआ इस मुहिम के हवाले से, वो भी ज्वाइन करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ इस केस के हवाले से साकिब बशीर साहब ज़रा बताइएगा कि जो जजेस हैं इनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस
جس طریقے سے آئے اور اس کے بعد جو مہم ایک سوشل میڈیا کے اوپر چلی، اس کے اوپر آج کورٹ کا مزاج ذرا ہمیں سمجھائیں کیا تھا اور کس قسم کا حکم نامہ آیا؟ آج جو کورٹ کا مزاج تھا وہ یقینی طور پر کافی اس میں برہم تھی کورٹ، خاص طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہسٹری میں، تاریخ میں پہلی دفعہ فل کورٹ بیٹھی ہے۔ اس میں جو جسٹس طارق محمود جہانگیری ان کو ایکسکلوڈ کیا گیا، 7 ججز بیٹھے تھے چیف جسٹس کی سربراہی میں، اور اس میں جو فوکس پوائنٹ تھا وہ وہی تھا جو نظر بھی آ رہا ہے کہ 25 مارچ کو جن 6 ججز نے خط لکھا تھا، ایک ایک کر کے ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، ان کے خلاف منظم مہم چلائی جاتی ہے اور ان کے 1 بائی 1 ان کے خلاف ریفرنسز بھی آ رہے ہیں۔ اس سے قبل جسٹس محسن اختر کیانی ان کے خلاف ریفرنس آ چکا ہے، جسٹس طارق محمود جہانگیری ان کے خلاف ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ ایک کمپلینٹ فائل ہوئی، اور اس کے بعد پتہ چلا جسٹس بابر ستار اور جسٹس ارباب ان کے خلاف بھی کمپلینٹ جو ہے وہ آ رہی ہیں۔ تو بات وہیں پہ آتی ہے کہ جن ججز نے وہ جو کمپلینٹ کی تھی، بجائے اس کے کہ اس کو جو ہے وہ دیکھا جاتا، اس کو اس معاملے کی تہہ تک پہنچا جاتا اور آئندہ کوئی ایسا میکنزم بنایا جاتا کہ وہ چیزیں نہ ہوتی، تو میرا یہ خیال ہے کہ وہ چیزیں ان میں اضافہ نظر آ رہا ہے کہ وہی ججز ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور اس سارے سینیریو میں جو سپیریئر جوڈیشری ہے اس کو دیکھنا چاہیے، جو ہیڈ ہیں جوڈیشری کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان کو دیکھنا چاہیے، لیکن وہ وہاں پہ 6 ججز کے کیس کی سماعت ہی نہیں ہو رہی، اور جو سماعت ہوئی بھی ہے اس سماعت کا اثر یہ ہے کہ یہ 6 ججز ٹارگٹ پہ ہیں اور ان کے خلاف کمپلینٹس آ رہی ہیں۔ آج کی سماعت میں بھی جو فوکس پوائنٹ تھا اس میں ججز یہی کہہ رہے تھے کہ یہ جو کچھ ہوا ہے پچھلے 4-5 روز میں، جو گورنمنٹ کے ریگولیٹری ادارے ہیں، پی ٹی اے ہے، ایف آئی اے، پیمرا، یہ کہاں پہ ہیں؟ انہوں نے پوچھا کہ حکومت کہاں پہ ہے؟ کیا انہوں نے کہا گورنمنٹ کی جو وزیر قانون ہے، اٹارنی جنرل ہے، وزیر اطلاعات ہیں، کسی کی طرف سے کوئی ایک لفظ تک نہیں بولا گیا کہ یہ کچھ سارا کچھ ہو رہا ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ایک چیز طے شدہ ہے کہ کمپلینٹ فائل ہوئی، اس کے بعد سپریم جوڈیشل کونسل جانے، جج جانے یا کمپلیننٹ جانے، لیکن یہاں پہ نیگلیجنس گورنمنٹ کی اور اس کو پن پوائنٹ بھی کیا گیا، اور یہ پیغام دیا گیا کہ گورنمنٹ اس کو معاملات کو خود سیدھا کر لے، وگرنہ جو ہے وہ اس معاملے کو کہیں نہ کہیں وہ لاجیکل اینڈ تک پہنچائیں گے۔ علی گوہر بلوچ صاحب، حکومت کہاں ہے؟ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ حکومت اس حوالے سے کیا کر رہی ہے۔ پہلے تو فرسٹ اینڈ فورموسٹ آپ مجھے یہ بتائیے کہ جو ججز عدلیہ میں مداخلت کے الزام لگاتے ہیں اپنے خط کے ذریعے یا سوال کرتے ہیں، ان ججز کے خلاف ان ریفرنسز کا آ جانا، اس کے اوپر خاموشی حکومت کی بڑی معنی خیز ہے۔ آپ مذمت کرتے ہیں اپنے طور پر ججز کے حوالے سے جو مہم چل رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ جو یہ سارے معاملات ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ ریفرنسز کا آ جانا، ریفرنس اگر آتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ایک پہلے بڑی تنقید کی جاتی تھی اس بات پر کہ جو ہمارے کچھ ادارے ہیں ان کا احتساب کا یا کوئی میکنزم نہیں ہے، اگر کوئی میکنزم ہے بھی تو وہ برائے نام ہے، اس کو پراپر طریقے کے ساتھ امپلیمنٹ نہیں کیا جاتا۔ میرا خیال ہے کہ ریفرنس آنے سے کوئی بہت بڑا ریئیکشن نہیں دینا چاہیے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ریفرنس آیا اور بھی کافی لوگوں کے خلاف آیا۔ نہیں، اس وقت آپ نے مذمت کی تھی، میں اسی لیے پوچھ رہا ہوں، اب تو آپ مذمت نہیں کرتے نا؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ محترم جو ججز ہیں ان کو بالکل ان کے خلاف ریفرنس ہے، اور جو بھی ان کے اوپر الزام ہے ان کو چاہیے کہ اس کے اوپر وہ اپنا موقف دیں، اور جو بھی ان کا فورم ہے اس کے اوپر صفائی دیں۔ اچھا، وہ تو اپنا موقف دیں گے، ظاہر ہے کہ اگر ایک ریفرنس آ گیا آرٹیکل 209، اب اس کے تحت سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے اس سارے معاملے کو ڈیسائیڈ کرنا ہے، لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ لوگوں کے دور میں آپ لوگوں نے ان کو غالباً ایڈوکیٹ جنرل بنایا تھا، ڈپٹی اٹارنی جنرل بنایا، پیپلز پارٹی اور آپ لوگوں نے ان لوگوں جسٹس طارق محمود جہانگیری کو جب یہ عہدے دیے، اس کے بعد آپ کے بڑے نامور رہنما شاہد خاقان عباسی ایل این جی کیس میں انہوں نے ان کی خدمات حاصل کی کہ یہ مجھے ریپرزینٹ کریں کورٹ میں، میرا دفاع کریں۔ احسن اقبال صاحب جو ہیں ان کے یہ وکیل رہے ہیں، اور پھر جب ان کی تعیناتی ہونی تھی ہائی کورٹ میں، اس وقت پاکستان تحریک انصاف مخالفت کر رہی تھی، ججز کی کمیٹی میں پیش آپ لوگ تھے ان کی اپوائنٹمنٹ کے لیے، اور آج اگر ان کے خلاف اس قسم کا یہ کیس ہے، پہلے تو یہ بتائیں آپ لوگوں نے یہ تمام تعیناتیاں یہ سب کچھ کرتے ہوئے یہ نہیں دیکھا کہ ان کے پاس ڈگری ہے یا نہیں؟ دوسرا یہ بتا دیجئے کہ آج جب ان کے خلاف اس بنیاد پہ ریفرنس آ رہا ہے، آپ مذمت بھی نہیں کرنا چاہتے؟
دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ کہنا تو بالکل غلط ہے کہ آج یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈگری ہے کہ نہیں ہے. آپ کو یاد ہے کہ 2000 جب 2 یا 4 کے الیکشن ہوئے تھے جب بی اے کی ڈگری کی شرط لگائی گئی تھی تو اس کے بہت عرصہ بعد تک بھی لوگوں کی جعلی ڈگریز کے کیسز چلتے رہے تھے. اور کسی بھی پارلیمانی جگہ پر کمیٹی میں آپ کے لوگ موجود تھے جب ان کو اپوائنٹ کیا گیا ایز جج آف آنریبل جج آف دی اسلام آباد ہائی کورٹ. کیا آپ کے لوگ اس پارلیمانی کمیٹی میں تھے جو ججز تعیناتی کے حوالے سے ہے؟ اور اس کو یونانیمسلی اپروو کیا تھا. یہ آپ بھی متفق بات اگر تو آپ نے اور میرے بھائی شعیب صاحب نے آپس میں کوئی تبصرہ کرنا اور میری بات اور موقف نہیں لینا چاہتے تو پھر مجھے تو اعتراض نہیں ہے کہ میں سوال میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا پریسائزلی کہ آپ لوگوں نے نام آپ صرف سوال کر رہے ہیں, آپ جواب تو لے ہی نہیں رہے. اگر آپ سوال دہرا آپ کسی اور سوال کا جواب دے رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے ان کی اپوائنٹمنٹس مختلف اوقات میں نون لیگ جو اس میں کرتی رہی ہے, آپ لوگوں نے, آپ کی حکومت نے, جب آپ حکومت میں تھے آپ لوگوں نے ڈگری کا خیال نہیں کیا؟ دیکھیں پہلی تو بنیادی بات یہ ہے کہ اگر یہ الزام آ جائے کہ ڈگری جعلی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ڈگری جعلی ہے. یہ تو ثابت ہوگا کہ جو ڈگری ہے وہ جعلی ہے کہ نہیں ہے. ابھی تو یہ الزام لگا ہے کہ ان کی جو ڈگری ہے وہ جعلی ہے, اور اگر ڈگری واقعی جعلی نکل آتی ہے تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا مطلب ہے کہ کویسچن مارک ہے کہ ایک آدمی کسی بھی ایک ایسے عہدے پر, چاہے وہ پارلیمان کا ممبر منتخب ہو جائے, چاہے وہ جج بن جائے, چاہے وہ بیوروکریٹ بن جائے, چاہے وہ جعلی ڈگری پہ کوئی وکیل بن جائے یا ڈاکٹر بن جائے. اور آپ کو پتہ ہے پی ٹی آئی کے دور میں ایک دفعہ ان کے جو وزیر تھے انہوں نے کہہ دیا تھا کہ پائلٹس کی جو ڈگریاں ہیں وہ جعلی ہیں, تو اس کے بعد ان کو سکروٹنائز کیا گیا تھا. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ تو اگر ثابت ہو جاتا ہے کوئی بھی شخص ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس سے بڑا مجرم کوئی نہیں ہے. وہ ڈیلی ڈگری کے ذریعے کوئی نوکری حاصل کر لینا, کوئی مراحت حاصل کر لینا. ہاں یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ اگر اس میں کوئی لاکونات رہ گئے ہیں, اگر ان کو پراپر سکروٹنائز نہیں کیا گیا رکھنے سے پہلے, تو وہ جو بھی میکنزم تھا اس کو کرنا چاہیے تھا اور دیکھنا چاہیے. یہی دیٹ واز پریسائزلی مائی پوائنٹ کہ آپ تمام لوگوں کے ادوار میں یہ سب کچھ جہاں یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ بھائی یہ ججز ہیں, انہوں نے تو فلاں خطوط لکھے تھے یا فلاں وجہ تھی جس وجہ سے مطلب ہے کہ یہ اب ریفرنس بن گئے, تو میرا خیال ہے اس میں بھی دو رائے پائے جائے. یہ بھی پائے جاتی ہیں کہ ایک خاص پارٹی کے بیانیے کو بھی تقویت ملی, کچھ لوگ یہ بھی تبصرے کرتے ہیں. تو اور کہا جائے کہ یہ آئین اور قانون کے اوپر تبصرے کیے جائے, یہ بھی الزام لگائے جاتے ہیں. الزام برائے الزام ہے, میں نہیں سمجھتا کہ ان میں کوئی صحیح. اس کے اوپر میں I'll come back. اس کا تعین تو کسی فورم اس پہ I'll come back to you, کیونکہ آج اسلام آباد کے تینوں حلقوں کا معاملہ بھی طارق محمود جہانگیری صاحب کے سامنے زیر سماعت تھا. لیکن شعیب شاہین صاحب مجھے یہ بتائیے کہ جس وقت 6 ججز نے خط لکھا اور پھر اس کے بعد فل کورٹ اجلاس ہوا, پھر وزیر اعظم سے مشاورت ہوئی, پھر یک رکنی کمیشن بنا, پھر یک رکنی کمیشن ختم ہوا, پھر کورٹ میں لارجر بینچ بن گیا, اس کی سماعت ہوئی, پھر وہ ملتوی ہو گئی. مسرت ہلالی موجود نہیں ہے, 6 ججز کے معاملے کے اوپر پیش رفت آگے ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. مجھے یہ بتائیے کہ اس دوران ہم نے دیکھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان آنریبل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں, انہوں نے غالباً سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا کہ ان کے دور میں کوئی مداخلت نہیں ہوئی, ججز کو ہراساں نہیں کیا گیا اور یہ تمام واقعات نہیں ہوئے. تو آپ بھی اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور میں تو ایسا کچھ نہیں ہوا؟ دیکھیں بصد احترام میں چیف جسٹس صاحب کی دو باتیں ہیں. ایک یہ کہ انہوں نے کہا کہ ان کے زمانے میں عدلیہ میں کوئی مداخلت نہیں ہوئی. دوسرا بھی ایک انہوں نے کہا اعزاز احسن کی طرف سے میں ان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں کیس میں, انہوں نے لکھ کے دیا کہ جی اٹارنی جنرل یہاں سرٹیفکیٹ جاری کرے کہ آج کے بعد کوئی مسنگ پرسن نہیں ہوگا, کوئی کڈنیپ نہیں ہوگا. کیا ہوا؟ ابھی یہ 3 دن پہلے ہمارا رضوان جو ہے میڈیا کوآرڈینیٹر, اس کو اٹھا لیا. اس سے پہلے اظہر مشوانی کے 2 بھائی اٹھا لیے. اس سے پہلے شہباز گل کا بھائی اٹھا لیا. اس سے پہلے شہریار بخاری کو, علی بخاری کے بھائی کو اٹھا لیا. اچھا, ملک رضوان کے حوالے سے میں نے خود بھی سیپریٹلی بات کرنی تھی اب, کیونکہ since you have taken that up تو I just want to say a few things on that کہ ملک رضوان صاحب جو ہیں, اب ہمیں تو یہی معلوم ہے کہ وہ میڈیا کوآرڈینیٹر ہیں, ہم سب سے ان کا رابطہ رہتا ہے اور شاید دن میں
किसी भी सियासी जमात का मीडिया कोऑर्डिनेटर होगा, मुस्लिम लीग नून का, पीपल्स पार्टी का, पीटीआई का, किसी और जमात का, उसको सैकड़ों एंकर्स रोज़ाना राब्ते करते हैं और उसका काम सिर्फ यही होता है कि वो अपनी पार्टी में उस दिन अवेलेबल लोगों का बता दे कि आज आपके पास फलां बंदा अवेलेबल हो सकता है। जैसे शोएब शाहीन साहब हैं और एक मलिक रिजवान को उठाया जाना और उसके बाद ना पता चलना कि किसने उठाया है, ये बड़ी संगीन बात है और इसके ऊपर पाकिस्तान की अदलिया को, पाकिस्तान के जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, दे मस्ट टेक एक्शन ऑन दिस। ये हम बिल्कुल ही एक अजीब व गरीब तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक केस की समाअत के दौरान कहा कि रियासत क्या बन गई है कि हम टेलीफोन करते हुए भी सोचते हैं कोई सुन ना ले, बाहर चले जाएं, टेलीफोन बाहर रखें। शोएब शाहीन साहब और दिन दहाड़े उठाया गया, उनके भाई भी उसके साथ था और उसकी गाड़ी जा करके रवात के करीब खड़ी है और उसको डाले में उठा के ले गए, भी को डाले में। उसके लिए मैंने रिट पिटीशन फाइल कर दी है, प्रेफरेबली कल सुबह लग जाएगी। अच्छा, वो तो नहीं रुका, अहमद फराद को भी उठाया, आपके सामने ही है। अच्छा, उसके अलावा जो दूसरा वाला मामला है कि इंसाफ के निज़ाम में उन्होंने कोई रुकावटें नहीं देखी, तो अब जो कुछ हो रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मैं बात अगर करूँ, जैसे बाबर अस्तार के ख़िलाफ़ पिछले 2-3 महीनों से जो कुछ हो रहा है, ये इनके ही टेन्योर में हो रहा है। जो कुछ अभी चूँकि ये फैसला दिया है, रीसेंट फैसला किसने दिया है? तारिक जहांगीरी साहब, अरबाब ताहिर साहब और तीसरे जज मेरा ख्याल है मैडम समन रिफत थी, आई थिंक, उन्होंने फैसला दिया है। अब चूँकि बाबर सत्तार साहब के पास वो ऑडियो लीक्स वाला केस है, उसको एक तो दो इनकी है, एक ये है कि वो ख़त था, दूसरा जो नए केसेस आए हैं उनको बुनियाद बना करके। अच्छा, तारिक जहांगीरी साहब के पास हमारे वो केसेस हैं, आपको देखा है आपने कि जब उन्होंने कहा कि फॉर्म 45 ले आइए, 46, 47 ले आइए और जवाब ले आइए, कानून के मुताबिक 7 डेज़ टाइम दिया जाता है। 7 डेज़ के बाद अगर कोई टाइम मांगे तो ये डिस्क्रिशन ऑफ द कोर्ट है, लेकिन वो ट्रिब्यूनल डिस्क्रिशन में एक्सरसाइज करेगा 1 लाख जुर्माने के साथ और डे टू डे हियरिंग होगी। ट्रिब्यूनल वाला मामला हमने अगले सेगमेंट में डिस्कस कर, लेकिन दैट इज़ द ग्राउंड, मैं जो आपको आ रहा हूँ ना, दैट इज़ द ग्राउंड। ये भागम भाग चले गए इलेक्शन कमीशन के पास, जनाब ये फेवरेटिज्म कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, आप इसको ट्रांसफ़र कर दें, उन्होंने ट्रांसफ़र कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने सस्पेंड कर दिया। अगेन जब दोबारा इनके पास केस आया तो इस दौरान 2 फैसले आए, एक तो ये केस इनके पास आ गया, उन्होंने पर्सनली तलब कर लिया, इनको आज के लिए फिक्स था। दूसरा इस दौरान ये आया कि वो जो टेरियान वाला केस था उसके अंदर इनकी जजमेंट आई और बड़ी स्ट्रॉन्ग जजमेंट आई। तो इन दोनों को बुनियाद बनाकर अच्छा किसी ने एप्लीकेशन डाल दी, चलें वो जैसे साकिब ने बताया, ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का और जज का मामला है। जो सोशल मीडिया पे एस्टैब्लिशमेंट के कठपुतलियों ने और मौजूदा हुकूमत ने इसको उठा करके तमाशा बनाया, जज की एक करैक्टर असैसिनेशन करने की कोशिश की, ये नाकाबिल कबूल है, यह आज़ाद अदलिया के अंदर मुदाखलत है और ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। देखिए मैं ये समझता हूँ, सब कुछ होना, मुसलसल होना, ये किसकी कमज़ोरी है? देखें, कमज़ोरी जो है वो हमारे मुल्क के निज़ाम इंसाफ, कानून और आइन की पामाली है। अगर आइन हमारे मुल्क में मौजूद हो, कानून की बालादस्ती हो, निज़ाम इंसाफ दुरुस्त हो, ताकतवर लोग इसमें इस तरह की रुकावटें पैदा ना करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ कि आज अरशद शरीफ वाली बात आपने की, कीनिया की अदालतें कम से कम एक फॉरनर को, यानी वो अपनी पुलिस अपने इदारों के साथ नहीं खड़े हुए। अच्छा, वहाँ उन्होंने कहा ये केस ऑफ मिस्टेकन आइडेंटिटी है, ये नहीं है, ये शनाख्त की गलती में नहीं माना, लिहाजा फौजदारी मुकदमा भी बनाएं और इसको कंपनसेट भी करें। हमारे मुल्क में जुडिशल कमीशन की कहानियाँ चल रही हैं, कुछ नहीं हुआ। हमारे मुल्क में चीफ जस्टिस ने सो मोटो रिस्क लिया, हालांकि उस शख्स ने अपनी ज़िंदगी में कहा था कि मुझे लाइफ थ्रेट है। आपको पता है उस वक्त की पीडीएम के हुकूमतों वालों ने एक मजाक उड़ाया था जब वो मुल्क छोड़ के गया, फिर किसने उसको दुबई से निकलवाया, दैट इज़ इंपॉर्टेंट। दूसरी बात, जब सुप्रीम कोर्ट में बैठा था हर केस में, जब वो उनका पेशी होती थी, उन्होंने कहा ये आइडेंटिफाई कर दो इनके खिलाफ 16 से ज़ायद FIR एक ही काज ऑफ एक्शन पे किसने FIR दर्ज कराई। उन्होंने कहा जी वो मुद्दाई भी नहीं मिल रहे। कैन यू इमेजिन, मुद्दाइयों को पता नहीं है तो फिर FIR काटी कैसे, किसने काटी, किसके कहने पे काटी? कहते हैं जी सिर्फ एक मुद्दाई मिला है, बाकी मुद्दाई नहीं मिले। तो इसका मतलब है ये सारा कुछ पीछे एस्टेब्लिशमेंट थी, आगे उनके मोहरे थे और इनको ना अखलाकी जुर्रत है, ना अखलाकी तौर पर इनको सच बोलना आता है। और हमारी पुलिस और ब्यूरोक्रेसी तो बिल्कुल लेट चुकी है। अब जो हमारी जुडिशरी और इन 6 जजेस के खत के मामले पर एक बेंच बना था, उसकी समाअत हो रही थी, जस्टिस मुसरत अलील हैं, वो नहीं जो है वो दूसरा बेंच बन सकता है। तो मुझे बताइए, फौजी अदालतों वाला मामला जो है वो उसमें भी कॉन्स्टिट्यूट हो गया, तो यहाँ क्यों नहीं हो रहा? होना चाहिए था। देखें, अगर वो अलील हैं तो ये जो अपील थी मिलिट्री ट्रायल वाली,
اس کے اوپر نیا بینچ کانسٹیٹیوٹ ہو گیا، اسی وجہ سے بنا، اور دوبارہ اس میں بھی بینچ کانسٹیٹیوٹ ہو سکتا ہے، بلکہ اس میں فل کورٹ بیٹھنی چاہیے، جس طریقے سے فل کورٹ بیٹھ رہی ہے اس کیس کو بھی فل کورٹ سننا چاہیے۔ اور دیکھیں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے اپنے ماتحت، اور پہلی دفعہ ہے تمام ہائی کورٹس نے اور جوڈیشل نے لکھ کے دیا ہے کہ ہمارے کام میں مداخلت کر رہی ہے ہماری انٹیلیجنس ایجنسی، اور جس میں انہوں نے نام لیا ہے ISI کا، اور اس کے باوجود آپ دیکھیں گے کہ آج کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ دیکھیں جب سربراہ کی طرف سے پروٹیکشن نہیں ہوگی، جب سپریم کورٹ کی طرف سے پروٹیکشن نہیں ہوگی، بلکہ اعتراض لگایا آ کر کے انہوں نے، اعتراض اٹارنی جنرل نے آ کر کہا کہ جی وہ تو خود جا کر کریں، ان کے پاس کنٹمپٹ کی پاور ہے، وہ خود کیوں نہیں ادارہ جاتی رسپانس دیتے۔ بات یہ ہے کہ جب وہ خود کرنے لگتے ہیں۔ مجھے بریک پہ جانا ہے، علی گوہر بلوچ صاحب سے جب واپس آئیں گے، علی گوہر بلوچ صاحب سے پوچھیں گے کہ جو آرڈیننسز اور جو قانون سازی اب کی جا رہی ہے بائی سائڈ یہاں پر ٹریبونلز میں جو معاملات چل رہے ہیں، ان کو کس طریقے سے جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے۔ بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک۔